अस्सलाम वालेकुम। खबरदस्त के एक और ज़बरदस्त प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। जैसे खबरदस्त प्रोग्राम में पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर गुफ्तगू की जाती है, हमारे साथ शमशाद मंगड़ साहब मौजूद होते हैं। तो आज भी हम पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर गुफ्तगू करेंगे। आजकल फिर डील का और ढील का लफ्ज़ बहुत गर्दिश कर रहा है। कभी ये सुनने में आता है कि नवाज शरीफ के साथ डील हो रही है, कभी ये कहा जाता है कि इमरान खान साहब लाडले हैं एस्टेब्लिशमेंट के। फवाद चौधरी साहब बार बार कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का जो हाथ है हमारे सर पर है। और कभी यार सादिक साहब दावा करते हैं कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को जो है वो लेने जा रहे हैं, जो 4 बार का वज़ीर आज़म इलाज कराने गया था और आज तक वापस नहीं आया। लेकिन कल मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने, एक DGSPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मीडिया को ये बार बार कहा कि कोई ऐसी डील नहीं हो रही, ढील नहीं दी जा रही। जो मीडिया करंट अफेयर्स प्रोग्राम में शाम को बड़ी बड़ी हेडलाइंस बना दी जाती हैं, मनगढ़ंत बातें की जाती हैं, उन बातों के कोई हकाइक नहीं है, कोई सबूत है इनके पास कि हम डील दे रहे हैं या डील कर रहे हैं। तो आज भी हम इसी डील पर बात करेंगे। शमशाद मंगड़ साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी सर, डील हो रही है, ढील हो रही है, क्या हो रहा है पाकिस्तान की सियासत में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जहाँ तक मेजर जनाब बाबर इफ्तिखार साहब के बयान का तल्लुक है, उन्होंने दुरुस्त फरमाया कि ऐसी कोई ठोस सबूत तो सामने नहीं है। वैसे माजी में भी जब भी कोई डील हुई है या डील दी गई है, उसकी कोई रसीद तो नहीं लिखी जाती कि ये हम फलां के साथ डील कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ कि 1988 में जब इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद हमारी इस्टेब्लिशमेंट बना रही थी तो कोई रसीदें तो नहीं लिखी जा रही थी। हालांकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो चीखो पुकार कर रही थी कि हमारे खिलाफ जो है वो इस्टेब्लिशमेंट जो है इत्तेहाद बना रही है। फिर 1990 का जो इलेक्शन हुआ उसमें तो फिर इस्टेब्लिशमेंट ने सियासतदानों में बशमूल मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, गुलाम मुस्तफ़ा खर, इनमें पैसे तकसीम किए थे। लेकिन ये बाद में उस वक्त राज खुला जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट गया। लेकिन उस वक्त भी 1990 के इलेक्शन हो गए लेकिन रसीदें तो सामने नहीं आई थी। फिर इन्होंने इल्ज़ाम लगाया 1993 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो हैं वो इक़्तिदार में आई तो कहा गया कि जी इनकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील हुई है। हमारे मुल्क की जो इतनी हमारी सियासी तारीख है उसमें हमारी एस्टेब्लिशमेंट का किरदार जो है वो बड़ा अहम रहा है। आप देखें, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हुई थी 1990 में, तो उस ऑपरेशन का नाम भी ऑपरेशन मिडनाइट जयकाल था। यहाँ आधी रात को क्या होता है, सिर्फ गीदड़ नहीं बोलते। यहाँ पे इंसानों के साथ मिलकर क्या साजिशें करते हैं और इक़्तिदार की भूलभलियों में क्या होता है ये हम सबको पता है। चूँकि ज़ाहिर है रात को तो हमें नहीं पता चलता कि रात को कौम की तकदीर का क्या फ़ैसला हुआ, लेकिन हम सुबह उठते हैं तो पता चलता है कि जी ये मामला तय पा गया है या महीने बाद, 2 महीने बाद। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जब बात आगे नहीं बढ़ती, एक फरीक जो है वो हद से तजावज़ करता है, फिर दूसरा फरीक जो है वो भांडा फोड़ देता है। आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून के जो साबिक गवर्नर हैं मोहम्मद ज़ुबैर, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में थे। जब मोहतरमा मरियम नवाज ने कहा कि हमारा एस्टेब्लिशमेंट से कोई राब्ता नहीं है, तो यही हमारी आजकल ऑडियोज भी बड़ी लीक्स हो रही है ना। नहीं, वही आप मेरी बात तो पूरी तो सुन लें कि आपने मुझसे पूछा है कि डील हुई या नहीं डील या ढील हुई। तो उस वक्त हमारी इसी ISPR ने वजाहत की थी ना कि मोहम्मद ज़ुबैर हमसे आके मिले थे। अब मोहम्मद ज़ुबैर मिले, अभी देखें चंद दिन पहले जो हैं वो आसिफ अली जरदारी 27 दिसंबर को यहाँ पे आए थे। ना वो बरी सरकार गए, ना वो गोलड़ा शरीफ गए, किसी दरबार पे उन्होंने हाज़िरी नहीं दी। तो किस दरबार पे वो हाज़िरी देने के लिए यहाँ पे आए थे? हालांकि उस दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी थी। वो भी तो किसी से मिल के गए थे, लेकिन उसकी भी किसी के पास रसीदें नहीं हैं कि वो किस किस मिल के गए थे, या किसी के पास वीडियो नहीं है। हमें कौम को कुछ पता नहीं होता कि क्या खिचड़ी बन रही है। अब एक और बात, उनकी तरदीद अपनी जगह पे एक वज़न रखती है, चूँकि एक बड़े इदारे के वो DG हैं। उन्होंने कहा है कि डील की बातों में कोई हकीकत नहीं है। लेकिन मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है पॉलिटिकल, जो हमने अपने पाकिस्तान की सियासत को देखा है कि जब डील होती है तो समझे पावरफुल लोग जो है उसकी तरदीद करना शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और परवेज़ मुशर्रफ के दरमियान डील हो चुकी थी। जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से पूछा गया तो उन्होंने कहा मेरी कोई डील नहीं। मुशर्रफ से पूछा गया, उन्होंने कहा मेरी कोई डील नहीं। इसी तरह नवाज शरीफ के साथ जब डील हो गई, हालांकि 10 साल मुआहदा था कि ये वापस नहीं आएंगे, लेकिन जिस फरीक से पूछा गया उसने कहा मेरी तो कोई डील नहीं, हालांकि डील हो गई थी। अभी नवाज शरीफ जब बैरून मुल्क गए हैं, वो बीमार नहीं थे, उनको बीमार किया गया, बीमार जाहिर किया गया। आपको, मुझे, पूरी 26 करोड़ आवाम को नहीं पता कि उनकी किसके साथ डील हुई। हालांकि डील के तहत वो बाहर गए हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, ये नैब का पहला कानून है कि मोहतरमा मरियम नवाज जो हैं वो सज़ा याफ्ता होने के बावजूद ज़मानत पे रिहा हुई। किसके साथ मामला हुआ, किसके साथ डील हुई, हमें, आपको और मुझे तो कोई पता नहीं। लेकिन वो ताकतवर हल्के जो हैं
آخر وہ کسی نہ کسی طریقے سے اثر کہیں نہ انداز کوئی چنگاری تو ہوتی ہے نہیں. اب دیکھیں پوری مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ جی عمران خان جو اقتدار میں آئے ہیں وہ ڈیل کے تحت آئے ہیں. کس کے ساتھ ڈیل؟ بھائی اس نے آئی جی اسلام آباد کے ساتھ تو ڈیل نہیں کی. جی ڈیل انہی کے ساتھ کی جاتی ہے جو طاقتور حلقے ہیں. جی. ڈیل انہی کے ساتھ کی جاتی ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے طاقتور ترین لوگ ہوتے ہیں. لہٰذا یہ باتیں کرنا کہ جی کوئی ڈیل نہیں ہو رہی بے بنیاد باتیں ہیں. میرا ان پہ کوئی یقین نہیں. جب ڈیل ہو رہی ہوتی ہے تو پھر طاقتور آپ کا کہنا ہے کہ اندر ہی اندر ڈیل ہو رہی ہے. بھائی اس کی کوئی رسید نہیں ہوتی, اس کا کوئی ویڈیو کلپ کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا. ہاں جی, اچانک قوم کو بتایا جاتا ہے کہ قوم کے وسیع تر مفاد میں ہم نے یہ کر دیا ہے, اور قوم کا وسیع تر مفاد ہمیشہ قوم کے وسیع تر نقصان میں ہوتا ہے. وزیر اعظم کو نیا حل کرانے میں اپوزیشن تو کہتی کہ جلد سے جلد یہ گھروں کو جائیں, تو کیا الیکشن کمیشن کو نیا حل قرار دے سکتا ہے وزیر اعظم عمران خان کو؟ دیکھیں الیکشن کمیشن کے بے شمار اختیارات ہیں. الیکشن کمیشن پوری کی پوری جو ہے وہ ایک آئینی ادارہ ہے اور خود مختار ادارہ ہے. وہ وزیر اعظم تو کیا پوری کی پوری پارلیمنٹ کو نااہل قرار دے سکتا ہے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو سارے کے سارے امیدوار جو ہیں آزاد ہو گئے تھے. تو ابھی اگر یہ کیس جو آگے چلے گا پارٹی فنڈنگ کے حوالے سے, ایسا ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف پہ پابندی لگ جائے اور تحریک انصاف کے سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں موجود جتنے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے آزاد حیثیت میں سامنے آئیں, اور پھر ہو سکتا ہے کہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے. لیکن الیکشن کمیشن کا یہ اختیار تو ہے. البتہ ایک بات طے شدہ ہے کہ اگر تحریک انصاف کے پارٹی فنڈنگ پہ معاملہ آگے چلے گا تو مسلم لیگ نون کے پارٹی فنڈنگ پہ بھی بات ہوگی, کیونکہ اس کے حوالے سے بھی بے شمار باتیں ہیں. پھر جمعیت علماء اسلام کے پارٹی فنڈنگ پہ بھی بات ہوگی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ پارٹی فنڈ دیتا رہا ہے جمعیت علماء اسلام کو. یہ تو ابھی انہوں نے پابندی لگائی ہے نا کہ ہم جو ہے ان کو پروموٹ نہیں کریں گے. پھر اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے بھی ہے. پھر یہ کیس چلیں گے تو دیکھتے ہیں کیا ساری جماعتیں پھر پابندی کی زد میں آ جائیں گی, یا پھر جیسا کہ ہمارے ہاں عموماً یہ کلچر ہے کہ جب سارے پھنستے ہیں پھر معاملے کو ڈھیلا چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ کسی کا بھی نہ پکڑا جائے, کسی کا بھی نقصان نہ ہو. پھر معاملہ سردخانے کی نظر ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ تحریک انصاف پکڑ میں آئی تو پھر باقی جماعتیں بھی آ جائیں گی, یا پھر سب کو ڈھیلا چھوڑ دیا جائے گا, کیس تھوڑا پیچھے چلا جائے گا. اور فارن فنڈنگ کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں فارن فنڈنگ کے یہ اثرات جو ہیں, یہ سب سے پہلے تو جو ہماری متحدہ اپوزیشن ہے وہ بغلیں بجا رہی ہے, بڑی خوش ہے کہ جی برانڈ وزیر اعظم جو تھے وہ پھنس گئے ہیں, ان کا جو برانڈ تھا وہ اتر گیا ایمانداری کا. دیکھیں عمران خان کی جو ذات کا کرشمہ ہے نا, یہ کوئی سکینڈل ہی نہیں ہے. یہ 32-33 کروڑ روپے کا, صاحب نے بڑی مزے کی بات کی کہ ایمانداری کا میک اپ اتر گیا وزیر اعظم عمران خان کے منہ سے. سیاسی جماعتوں کے پاس, سیاسی جو لیڈر ہیں ان کے پاس الفاظ تو ہوتے ہیں نا, تو وہ پھپتی کسنے میں تو دیر نہیں لگاتے. تو لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ تو 32-33 کروڑ روپے کا یہ جو ہے بتا رہے ہیں کہ یہ اس نے شو نہیں کیے تحریک انصاف میں, جو بیرون ممالک سے اکٹھے کیے. لیکن عمران خان کے خلاف اس سے بڑے بڑے سکینڈل آئے ہیں. مثال کے طور پر ریحام خان کو جب انہوں نے طلاق دی تھی تو کہا جا رہا تھا کہ, اور مسلم لیگ نون نے اس میں کوئی شک نہیں ہے, ریحام خان کو کیش بھی کروانے کی کوشش کی, لیکن ریحام خان والا پتہ جو ہے وہ ناکام ہو گیا. اس کے علاوہ عمران خان کی جو امریکہ والا کیس ہے, سیتا وائٹ والا کیس ہے, اس کو کتنا سکینڈلائز کیا گیا. تو عمران خان پہ میرا نہیں خیال کہ یہ پارٹی فنڈنگ کا عمران خان کی ذات کے حوالے سے کوئی اس کی ذات پر کوئی اثر پڑے گا, چونکہ میرا خیال ہے کہ عمران خان سے بھی نکل بھی جائیں گے, اور عمران خان اب سکینڈل پروف ہو چکے ہیں. لہذا ان کے اوپر ایسا کچھ نہیں ہوگا, چونکہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو ہے جس طریقے سے اب وہ اس بےعزتی پروف ہو چکے ہیں کہ جتنا مرضی کہا جائے نا کہ یہ انہوں نے قوم کو اتنا لوٹا ہے, وہ اس کے عادی ہو چکے ہیں. نہیں عادی بھی ہو چکے ہیں, لیکن وہ اس کے مقابلے میں اتنا جھوٹ بول دیتے ہیں کہ قوم سمجھتی ہے کہ یہ سچے ہی ہوں گے. ڈیٹائی سے تھینک یو سو مچ سر. جی ناظرین, شمشاد مانگڑ صاحب نے بتایا کہ ڈیل یا ڈھیل کی بے بنیاد باتوں پر میرا تو کوئی یقین نہیں ہے, کیونکہ ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ قوم کو کچھ پتہ نہیں ہوتا رات کے اندھیروں میں کیا فیصلے ہوتے ہیں. اور اپوزیشن تو خیر کیش کرائے گی برانڈ وزیر اعظم کو, جیسے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ برانڈ وزیر اعظم کے جو ہے پول کھل گئے, ایمانداری کا میک اپ اتر گیا ہے. تو اپوزیشن بھی کم نہیں ہے. وزیر اعظم عمران خان حکومت میں جب سے آئے ان کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی اسکینڈل آتے رہتے ہیں, لیکن ابھی تک کسی پر کوئی ایسی قانونی کارروائی نہیں ہوتی جس پہ ہمیں لگے کہ واقعی اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے, قوم کے ساتھ کرپشن کی ہے, وہ ان سے پیسہ وصول کیا. وزیر اعظم عمران خان بھی آج تک 1 روپیہ وصول نہیں کر سکے نون لیگ سے. تو دیکھتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کیا کرتی ہے عدالتیں, لیکن امید نہیں ہے کہ کچھ کرے گی. یہ بھی ایسی اس کیس سے نکل جائیں گے. خبردست سے ہمیں دیجیے اجازت. نیکسٹ کسی خبردست پروگرام میں کسی زبردست خبر کے ساتھ ملیں گے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.